अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज़ बिलाल अशरफ और मैं आप लोगों की खिदमत में कंप्यूटर उस्ताद डॉट कॉम और IT मस्ती डॉट कॉम की जानब से एक वीडियो लेक्चर लेके हाजिर हुआ हूँ, जिसका टॉपिक है कि हम अपनी नई वेबसाइट या नई ब्लॉग पे यानी कि विजिटर बहुत सारे विजिटर्स कैसे ला सकते हैं। यानी अपने विजिटर को इंक्रीज़ करना, विजिटर्स वगैरह को अपनी साइट का अलेक्सा रैंक वगैरह रैंकिंग यानी इंक्रीज़ करना। तो उसके लिए हम आपको एक बहुत ज़बरदस्त सॉफ्टवेयर बताने जा रहे हैं, जिसकी मदद से आप यानी कि अगर 4 से 5 घंटे उस सॉफ्टवेयर को रन रखते हो, यानी उस वेबसाइट पे लॉगिन होते हो और उनका एक सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है, उसको यूज़ करते हो, 4 से 5 घंटे लगातार यूज़ करते हो, तो आप 500 से 1000 विजिटर जो है ना आप अपनी वेबसाइट पे ला सकते हो। ये हमारा कंप्यूटर उस्ताद डॉट कॉम का फेसबुक पेज है, तो आप इसको ज्वाइन कीजिए। ठीक है, हमारे इस facebook.com/कंप्यूटर उस्ताद को ज्वाइन कीजिए, ताकि आप लोगों को हमारी न्यू लेटेस्ट पोस्ट वगैरह जो है ना मुहैया की जा सकें। हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप लोग हिट लीप यानी कि अपना ब्राउज़र ओपन करेंगे, उसमें आप एक साइट ओपन करेंगे, HIT हिट लीप LEAP, ठीक है, .com, hitlib.com पे आप जाते हो। उसके बाद आपने यहाँ पे साइन अप का ग्रीन बटन है, आपने इसको क्लिक करना है। ठीक है, जैसे ही आप इसको क्लिक करते हो तो ये हमें कहता है कि यूज़र नेम इज़ नॉट शॉर्ट मिनिमम, ठीक है, वो कह रहा है यानी कि यहाँ पे आप अपना ईमेल एड्रेस डालो, यूज़र नेम रखो जो चूज़ करना चाह रहे हो, उसके बाद पासवर्ड, फिर आप साइन अप करते हैं। ठीक है तो उसके बाद आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है, फिर आप इस पर लॉगिन होते हो। फिर लॉगिन होने के बाद आपको ये एक सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, जो कि मैं ऑलरेडी इनसे ले चुका हूँ और मैंने इंस्टॉल किया हुआ है, ये हिटलीप व्यूवर के नेम से। ठीक है, इसको मैं ओपन करता हूँ, ये हमारे पास ओपन हो रहा है, इसका वर्जन अपडेट होता रहता है। ठीक है, तो जैसे ही आप उसमें लॉगिन होते हो तो आपके पास सामने यानी कि इस तरह से ये उसका पेज आता है हिटलीप का। ठीक है, जैसे ही लॉगिन होते हो साइट में, तो यानी कि उसके बाद वो इसमें हमारे पास कुछ बटन होते हैं, माई वेबसाइट्स, ट्रैफिक एक्सचेंज, रेफरल, बाय स्पॉट, लॉगआउट। ठीक है, इसमें एक होता है ट्रैफिक एक्सचेंज का। तो जब आप नया यानी विजिटर बनते हो, तो यानी कि लॉगिन होते हो, रजिस्टर होते हो, तो उसके बाद आप जब ट्रैफिक एक्सचेंज के ओवरव्यू से ट्रैफिक एक्सचेंज की ऑप्शन में जाते हो, तो यहाँ पे लिखा हुआ है व्यूअर बोनस रेटियो 20%। ठीक है, इसके नीचे इधर थोड़ा सा नीचे यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर ब्लू कलर में डाउनलोड का बटन होता है, जो कि यानी कि हिट ली व्यूवर का वर्जन लेटेस्ट जो होता है, जहाँ से आपको प्रोवाइड करते हैं ये। ठीक है, आप उसको डाउनलोड करते हैं और इंस्टॉल कर लेते हैं, जैसे कि मैंने ये इंस्टॉल किया हुआ है। ठीक है उसके बाद क्या काम करना होता है, जैसे ही इंस्टॉल कर लेते हैं उसके बाद आप माई वेबसाइट्स के बटन को क्लिक करते हो और यहाँ पे आप अपनी साइट्स वगैरह सबमिट करते हो। जैसे कि मिसाल के तौर पे मैं एक को रिमूव करता हूँ यहाँ से। ठीक है, और यहाँ पे आप ये प्लस का बटन जो है, सबमिट वेबसाइट इनटू ट्रैफिक एक्सचेंज, तो आप इसको क्लिक करते हैं। ठीक है, जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप अपनी साइट यानी कि डालते हो, जैसे कि मैं डालता हूँ ये www.sohail786.com। ठीक है, ये मैंने साइट डाल दी। यहाँ से आप 20 सेकंड 30 सेकंड भी उसकी डायरेक्शन कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ से इसको 30 पे कर देता हूँ। ठीक है, तो उसके बाद आप इसको सबमिट फॉर रिव्यू, और ये 5 से 10 मिनट में रिव्यू हो जाती है। जैसे ही आप इस बटन को प्रेस करते हैं तो ये साइट हमारे पास, ये देखें यहाँ पे ये फर्स्ट पे टॉप पे आ गई है। ठीक है, और ये 10 से 15 मिनट में यानी कि रिव्यू कर ली जाती है। ठीक है, ये बीइंग रिव्यूड है और ये रिव्यू हो। उसके बाद आप ट्रैफिक एक्सचेंज के बटन को क्लिक करते हो। जब आपने ये वो सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लिया होगा तो ये ऐसे आएगा आपके पास। ठीक है, फिर आपके पास ये स्टार्ट का बटन आता है स्टेटस पे। जैसे ही आप इसको स्टार्ट के बटन को प्रेस करते हो तो ये लोडिंग ट्रैफिक एक्सचेंज स्टार्ट कर देता है। जैसे यहाँ से आप मिनट यानी कि फ्री में इसको ऐसे यूज़ कर सकते हैं कि यानी कि ये जो है कि आपसे ट्रैफिक एक्सचेंज होती है, यानी कि आप इन साइटों को जैसे विज़िट कर रहे हैं ये आपके सामने आ रही है, इसी तरह इनके सामने भी आपकी साइट जा रही होगी। ठीक है, जो यानी आपने वहाँ पे रिव्यू के लिए सबमिट की है।
اسی طرح یعنی کہ یہ ٹائمر چلتا ہے 10 سے 20 30 سیکنڈ، جو جتنے ٹائم کے ہوتے ہیں انہوں نے لگائے ہوئے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ دیکھیں منٹ ارن ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ منٹ ارن کر لیتے ہو، 300 400 اگر 2 گھنٹے رکھتے ہو تو 200 منٹ ارن کیے ہیں، تو سمجھیں کہ 200 منٹ تک آپ کی سائٹ، ان سب لوگ جتنے بھی ہٹلی پہ آئے ہوئے ہیں لوگ دنیا بھر سے، انڈین ہے، پاکستانی، آل ورلڈ سے ہوتے ہیں، تو ان سب کے سامنے آپ کی سائٹ 200 منٹ تک ویو ہوگی، 200 دفعہ یعنی کہ ویو کریں گے، 200 وزٹر آئیں گے آپ کے پاس، ٹھیک ہے۔ یعنی 200 ہر منٹ سے تو بہت زیادہ، 200 منٹ تک لگاتار آپ کی سائٹ ویو ہوتی رہتی ہے لوگوں کے پاس، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ 1000 تک وزٹر آپ کی سائٹ پہ آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جیسے ہی یعنی کہ ایسے سٹارٹ ہو جائے آپ بس اس کو منیمائز کر دیں۔ اب جب اس کو منیمائز کر دیتے ہو تو پھر آہستہ آہستہ 5-10 منٹ ریویو اگر ایک دفعہ ہو جاتی ہے سائٹ، تو پھر اس کو وہیں پہ ایڈ رہنے دیتے ہیں، اور بس نیکسٹ ٹائم اس کو رن کیا، سٹارٹ کا بٹن پریس کرتی ہے ٹریفک ایکسچینج میں سے، جیسے سٹارٹ کیا تو 10 منٹ کے بعد وہ سائٹ پہ ایسے وزٹر ٹریفک آنا، ایسے لائن لگ جائے گی وزٹرز کی، 50 100 آن لائن آ رہے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ وہ یونائٹڈ اسٹیٹ سے، یعنی کہ جیسے آپ اوریجنل وزٹر ہو اسی طرح وہ بھی اوریجنل ہو، اور پھر وہ لوگ یہاں سے یعنی کہ ان کو جو سائٹ پسند آتی ہے وہ یہاں سے اس کو ڈائریکٹ اوپن کر کے دیکھ بھی لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی اس طرح سے ٹریفک ایکسچینج کرتے ہیں یہ لوگ، ٹھیک ہے۔ یہ ہٹ لیپ سافٹ ویئر بہت زبردست ہے، آپ اس کو یوز کیجئے گا۔ آپ اگر 4 سے 5 گھنٹے اس کو ڈیلی یوز کرتے ہو لگاتار، ایسے سٹارٹ کر کے تو منیمائز کر دیا، ٹھیک ہے، تو جیسے منیمائز کر کے بس آپ اپنا کام کرتے رہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا ایک تو الیگزا میں رینک بہت جلد انکریز ہوگا، اس کے بعد یعنی کہ آپ کی سائٹ کو سرچ انجن بھی زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں گے، جتنا اچھا الیگزا میں رینک ہوتا ہے اتنی ہی سرچ انجن بھی آپ کی سائٹ کو یعنی کہ سپورٹ کرتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ کمپیوٹر استاد .com اور IT مستی.com کی جانب سے یہ ایک چھوٹا سا ٹیوٹ آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا، آپ لوگ پسند کیا ہوگا آپ لوگوں نے۔ تو آخر میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ بلال اشرف کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کمپیوٹر استاد .com اور IT مستی.com کے لیے دعا گو رہیے گا کہ ہم آپ لوگوں کی خدمت میں بہت سارے اچھے سے اچھے IT کے ٹیوٹس وغیرہ لے کے حاضر ہوتے رہیں۔ اور میں ایک بات کہنا چاہوں گا، کمپیوٹر استاد .com کا یہ فیس بک یعنی کہ پیج جو ہے جوائن کریں، شکریہ، یعنی کہ facebook.com/کمپیوٹر استاد، اس کو آپ لائکس وغیرہ کریں، ٹھیک ہے، اور اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں، وہ بھی لائک کریں۔ ہم چاہتے ہیں کہ 50 لاکھ تک یعنی کہ ہمارے لائکس ہوں، ہمارے یعنی وزٹرز ہوں، ہم اچھی سے اچھی ٹیورس وغیرہ ان لوگوں کی خدمت میں پیش کر سکیں۔ تو بلال اشرف کو اجازت دیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔